दुरानी साहब, मेरा आपसे आज का आखिरी सवाल है। हुकूमत इमरान खान चीफ जस्टिस को ख़त लिखा, फिर जनरल साहब से सलार पाकिस्तान को ख़त लिखा। अब मुझे ये लग रहा है कि ये जो फ्रस्ट्रेशन चल रही है, इसमें आलमी इदारों के सामने भी ये मामला उठाने का अगला स्टेप है। ये मेरी इंफॉर्मेशन है, इसके नतीजे क्या होंगे? देखें जी, मैं ये समझता हूँ कि आलमी इदारों के खिलाफ हुकूमत ने इस इशू को उठाया हुआ है इस तरीके से कि पाकिस्तान वाहिद जमहूरी मुल्क है जिसका ऑपोजिशन लीडर जो है, जिसकी सबसे बड़ी पार्टी की क़यादत जो है, इस वक्त जेल में है। हुकूमत अगर चाहती है कि बैनुल अक़वामी इंटरफेरेंस ना हो, और मैं इसके हक में हूँ कि नहीं होनी चाहिए, उसके लिए ज़रूरी है कि आप बुनियादी जमहूरी जो तकाज़े हैं उनको पूरा करें, और बुनियादी इंसानी हकूक़ की जो आप तौहीन कर रहे हैं उसको बंद करें, और दुनिया के अंदर एक जमहूरी मुल्क की तरह जमहूरी हकूक़ दें। यही पार्टी थी ना जो मतलब हुकूमत के मौजूदा हुकूमत के आने से पहले जो है पॉपुलैरिटी के ग्राफ नीचे गिरे हुए थे। जी जी, देखें, आपने जेल में डाल के इमरान खान की सियासत को मकबूलियत दी है, आपने अवाम के अंदर पॉपुलैरिटी को बुलाया है, आपने मुल्क का बैनुल अक़वामी इमेज जो है उसको ख़राब किया है, आपने मुल्क की मईशत को नुकसान पहुंचाया है। सब सियासी लोगों को छोड़ दें, सामने बिठाएं। थैंक यू वेरी मच जी। मोहम्मद अली दुरानी साहब हमारे साथ मौजूद थे। कामरान मुर्तज़ा साहब ने अब हमें ज्वाइन किया, उनसे भी ज़रा जान लेते हैं कि शहबाज शरीफ साहब जो उन्हें आके मिले हैं और उससे पहले अपोजिशन अलायंस की जो बातें हो रही हैं उसमें कितनी सीरियसनेस है। सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, JUI फे के सीनियर लीडर हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त का। फरमाइएगा, एक असद कैसर साहब की तरफ मुलाकात हुई, मौलाना साहब वहाँ पर मौजूद थे और मतलब इट वाज ह्यूज, जो मौलाना साहब ने नए इलेक्शंस की डिमांड भी की वहाँ पे, और उससे लगा कि आगे मजीद मिलकर चलने पर इत्तफाक हो सकता है। लेकिन उसके बाद वज़ीर आज़म साहब जो मिले फजलुर रहमान साहब से, कुछ उसका शेयर कीजिएगा सर। यकीनी तौर पर यही कहने आए होंगे कि आप बताइए कि आपको क्या चाहिए, लेकिन अपोजिशन इत्तेहाद में ना जाइए। मेरा ख्याल है कि शायद शहबाज शरीफ साहब ये नहीं कह सकते मौलाना साहब को कि क्या चाहिए। मैं जब से मौलाना को जानता हूँ, हम में से या किसी और में से कोई शायद आज तक मैंने ऐसा नहीं देखा जिसने मौलाना से पूछा हो कि क्या चाहिए, या ये मतलब थोड़ा सा सेनेटर साहब उन्वाने शाइस्ता कहा होगा, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन उन्वाने शाइस्ता मैं कह रहा हूँ कि मतलब शायद उनका ये हो, वजीर आजम का हो, आपका जो भी मतलब है, मगर ये अल्फाज नेगेटिव है। मैं इसको वापस ले लेता हूँ अल्फाज को, इसको यूं कर लेते हैं कि मनाने गए होंगे ना कि आप अपोजिशन इत्तेहाद के साथ ना जाएं। हाँ, बहरहाल जो है ना, प्राइम मिनिस्टर आए थे, घर पे आए थे, और कोई आपके घर पे आए तो आप क्या मिलने से इनकार कर देते? नहीं, आप तो मिलेंगे ना उससे। और कहा उन्होंने यही है कि एक तो वो इयादत के लिए आए थे, मौलाना पिछले दिनों बीमार रहे हैं, और बाकी जाहिर है जब बैठते हैं तो फिर सियासी बातें भी होती हैं। यकीनन गवर्नमेंट की ये ख्वाहिश होगी कि हम अपोजिशन इत्तेहाद की तरफ न जाए, मगर वो तो गवर्नमेंट। आपकी पार्टी में सर वैसे मशवरा क्या है ज्यादा, आपको क्या लगता है कि किस तरफ बेहतर वजन आपकी जमात डाले तो वो बेहतर रहेगा, यानी अपोजिशन के साथ या अपोजिशन से? कोई भी फैसला करने से पहले जो है वो अपनी पार्टी के अदारों से पूछा जाता है जी। तो अभी तक असद कैसर साहब के यहाँ जो इजलास हुआ था, उसके बाद पार्टी के अदारों के अंदर कोई ऐसे इजलास नहीं हुए। ठीक, जो अपना डिसीजन मेकिंग जहाँ पे हो सके, जो डिसीजन मेकिंग जो बॉडीज है हमारे अंदर, वहाँ पे अभी तक बुलवाया नहीं गया उनको। तो जब डिसीजन मेकिंग बॉडीज को बुलवा लिया जाएगा और वहाँ पे कोई डिसीजन ले लिया जाएगा, देन जो है ना कहा जा सकता है कि जी हाँ, हमने डिसाइड कर लिया। कामरान भाई, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब इस वक्त मुल्क की एक ऐसी शख्सियत है जिनके डेरे पे सारे ही सलाम करने जाते हैं, बशमूल हमारे साफियों के भी, तो हमें उस पर कोई इतराज़ नहीं है। हम पूछना आपसे ये चाह रहे हैं कि आप एक सियासतदान इस किस्म के हैं कि जिसको थोड़ी सी इंफॉर्मेशन ज़्यादा होती है हमसे, कबल अज़ वक्त इंतखाबात आप देख रहे हैं? देखिए, कबल अज़ वक्त इंतखाबात की बात पहले चली भी थी शायद, और अब फिर जो है ना वो ठंडी हो गई है। वो जब PTI के दोस्त उनके कोई रात थे जिसको कंफर्म करते हैं गंडापुर साहब, जब वो कुछ ज्यादा उसमें रूज पे थे तो उस वक्त ये बात चली थी,
اور ویسے بھی اس ملک میں مسائل کا حل جو ہے فیئر اور فری الیکشن ہے، قبل از وقت الیکشن ہے، اور اس میں جو ہے جو مداخلت ہوا کرتی ہے جب سے پاکستان بنا ماسوائے ایک آدھ الیکشن کے، اس مداخلت کا خاتمہ ہے، اور باقی پارٹیز کے درمیان بھی پولیٹیکل پارٹیز کے سینیٹر صاحب یہ بات آپ نے جو کہا کہ پہلے بھی یہ بات چلی تھی، تو کیا یہ بات درست ہے کہ اس وقت مولانا نے پاکستان تحریک انصاف کے سامنے یہ رکھا تھا کہ اگر اب ہم ایک الائنس کی طرف، اتحاد کی طرف جاتے بھی ہیں تو مطالبات میں سب سے جو ٹاپ آف دا لسٹ مطالبہ ہے وہ نئے الیکشنز کا رکھا جائے، اور تحریک انصاف اس وقت جوڈیشل کمیشن اور باقی چیزوں پر تھی، تو اب ایک پیج بن گیا ہے، یہ کیا یہ درست ہے؟ ایسا ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہے نا وہ چھوڑ دی تھی پی ٹی آئی نے، جو رکھی گئی تھی اس میں وہ چیزیں نہیں تھی، تو ہم کو بظاہر یہ لگتا تھا کہ یہ وہ ایشوز نہیں ہے جس میں دوسری پارٹیوں کا انٹرسٹ بھی شامل ہو۔ صحیح، یہ قلعہ یا یہ بات چیت جس وقت پی ٹی آئی کے دوست آئے تھے مولانا کے گھر، اس وقت بھی رکھی گئی تھی کہ یہ باقی چیزیں جو ہے نا وہ اصل ایشوز جو ہے نا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے یہ بات بھی رکھی گئی تھی کہ یہ نہ ہو کہ کل دوست آگے بڑھیں سارے اور پھر اس میں سے کوئی جو ہے وہ اپنا سٹیئرنگ کاٹ لے کسی اور طرف۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں ابھی تک، مگر ابھی تک اتحاد نے بھی کوئی شکل اختیار نہیں کی ہے۔ اتحاد کا پہلے اپنے خط و خال جو ہے واضح ہونے چاہیے، اس کا نظم واضح ہونا چاہیے، اس میں پارٹی کون کون ہوں گی، کس پارٹی کا کیا کردار ہوگا، کس نے کیا کرنا ہے، کیا مطالبات ہوں گے، آیا وہ مطالبات تحریری صورت میں ہوں گے، زبانی ہوں گے، کل جس کا چاہے دل وہ کہے کہ نہیں جی اس میں یہ بات بھی شامل تھی، تو یہ چیزیں طے ہونی ہیں، اس نے ابھی شکل اختیار کرنی ہے۔ سینیٹر صاحب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ مطالبہ باشگاف الفاظ میں مولانا نے جب پریس ٹاک کی اسد قیصر صاحب کے گھر سے نکل کے اپوزیشن رہنماؤں کے ہمراہ، تو وہ سامنے رکھ دیا کہ نئے الیکشنز ہم چاہتے ہیں۔ اب وہ صرف مطالبے سے، تو یہ ہم سب کو پتا ہے کہ نئے الیکشنز کی جو ڈیمانڈ ہے وہ پوری تو کوئی نہیں کر دے گا کہ جی آپ کا بڑا زبردست مطالبہ ہے پورے کر دیتے ہیں، اس کے لیے obviously اسٹریٹ ایجیٹیشن کی طرف جانا پڑے گا، کوئی پریشر گورنمنٹ پہ کریٹ کرنا پڑے گا، تو یہ تو کم از کم کنسنسس ہوگا نا آپ کی جماعت میں کہ پھر اس حوالے سے مل کر چلنا، اور پھر یہ اسٹریٹجی جب تک نہیں ہوگی تب تک یہ مطالبہ صرف لپ سروس ہی ہے نا؟ دیکھیے ابھی تک تو مل کے چلنے پہ جو ہے نا وہ پارٹی کے اداروں نے کنسنٹ نہیں کی ہوئی، پارٹی کے اداروں کے ساتھ یہ پرپوزل آ گئی ہے، مولانا ان کے ساتھ ملے ہیں، وہ ہمارے ساتھ ملے ہیں، یہ بات جو ہے نا کوک ہو رہی ہے، یہ ایک ترتیب پا رہی ہے، مگر اس کے خد و خال ابھی تک فائنل نہیں ہوئے۔ خد و خال فائنل ہونے کے لیے پارٹی کے اداروں کی رضامندی ضروری ہے۔ مولانا خود اکیلے جو ہے شاید یہ بات طے نہ کر پائیں، پارٹی کے ان اداروں کا ابھی تک اجلاس نہیں بلوایا، جب تھوڑے مزید خد و خال واضح ہو جائیں گے پھر پارٹی کے اداروں کا اجلاس بلوا کے منظوری لی جائے گی، اور پھر اس کے بعد جو ہے نا وہ طے کیا جائے گا کہ آیا کوئی ایجیٹیشن ہوگا یا نہیں ہوگا، مگر پہلے کوئی نظم تو بنے نا۔ بہت شکریہ